जब जमा स्टार्ट शो او پارسه کب کنویني تاسو کولای شئ ریکارډینګ چې څوک هم کوئ وکئ یو کس مست وکئ کوم ته چې مونږه ټاسک ورکړی سټاپ हाँ जी सो पहला जो हमने कर दिया एक क्लास ले लिया और वो था आपके साथ डेटा कम्युनिकेशन की बेसिक ऑफ डेटा कम्युनिकेशन। अभी आती है मॉड्यूल नंबर 3। सो ये जो कॉन्सेप्ट है इसमें हम ये चीज़ें कर देंगे कि बिफोर वी गोइंग टू डिटेल of how data can be transmitted from one device to another, it is important to understand the relation between communication devices, how devices connect with each other, and how to they exchange information. इसके लिए हम ये करेंगे कि ये जो मेन टास्क है ये 3, इसको हम कैसे कवर करेंगे। तो इसके लिए ये 5 बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे कि व्हाट इज मीन बाय लाइन कॉन्फ़िगरेशन, व्हाट इज मीन बाय टोपोलॉजी, what is mean by transmission mode, category of networks and internet works। ये चीज़ें अगर हम पढ़ ली तो इससे हमें ये चीज़ें क्लियर है कि what is the relationship between communication devices and how devices connect with each other and how do they exchange information। इन 3 क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए हम ये 5 कंसेप्ट पढ़ेंगे। सो दिस इज द मेन आइडिया ऑफ दिस मॉड्यूल। सो सबसे फर्स्ट हम आते हैं लाइन कॉन्फ़िगरेशन की तरफ। सो व्हाट इज मीन बाय लाइन कॉन्फ़िगरेशन। सो लाइन कॉन्फ़िगरेशन refers to the way 2 or more devices attached to a link। एक लिंक के जरिए 2 या 2 से ज़्यादा डिवाइसेस कनेक्टेड हो। सो इसको कहते हैं लाइन कॉन्फ़िगरेशन। लाइन कॉन्फ़िगरेशन का मतलब होते हैं जैसे नेटवर्क की तरह, ठीक है। तो लाइन कॉन्फ़िगरेशन refers to the way 2 or more devices are connected। और इस जब 2 या 2 से ज़्यादा डिवाइसेस कनेक्ट हो इसको कहते हैं कंप्यूटर नेटवर्क। जिस तरीके से कनेक्ट है इसको कहते हैं लाइन कॉन्फ़िगरेशन। So a link is the physical communication path that transfer data from one device to other। Link can be thought of a line drawn between 2 points from communication to occur सो द लिंक क्या होता है ये अभी हमने पढ़ लिया कि लाइन कॉन्फ़िगरेशन। चलो ये तो हमने पढ़ लिया कि लिंक क्या होते हैं, 2 डिवाइसेस के दरमियान फिजिकल कनेक्शन, द कनेक्शन ऑफ बिटवीन 2 डिवाइस फिजिकली जब 2 या 2 से डिवाइसेस कनेक्ट हो जाए इसको कहते हैं लिंक। ये जो लाइन कॉन्फ़िगरेशन है ये आपके साथ इसके मेन 2 किस्में है, एक है पॉइंट टू पॉइंट और एक है मल्टी पॉइंट। पॉइंट टू पॉइंट एंड मल्टी पॉइंट। मल्टी पॉइंट आपके साथ है स्पेशली शेयर एंड टाइम शेयर। स्पेशली शेयर एंड टाइम शेयर के लाइन कॉन्फ़िगरेशन का मतलब है कि 2 या 2 से ज़्यादा डिवाइस एक दूसरे से कैसे कम्युनिकेशन करेंगे, या तो वो पॉइंट टू पॉइंट कनेक्टेड होगा या मल्टी पॉइंट कनेक्टेड होगा। तो मल्टी पॉइंट में 2 किस्म के स्पेशली शेयर एंड टाइम शेयर। तो व्हाट इज मीन बाय पॉइंट टू पॉइंट। तो पॉइंट टू पॉइंट का मतलब होता है कि ये आपके साथ एक डिवाइसेस है और ये आपके साथ एक डिवाइसेस है, ये एक दूसरे से इस तरह डायरेक्ट कनेक्टेड है एक वायर के जरिए। इसको कहते हैं पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन, एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट तक कम्युनिकेशन, इसको कहते हैं पॉइंट टू पॉइंट। फॉर एग्जांपल आपके टीवी का रिमोट है और एक आपका टीवी का रिसीवर है। तो इस रिसीवर और रिमोट डिवाइस के दरमियान जो कम्युनिकेशन है वो जस्ट के इस रिमोट से इस रिसीवर तक है ना। सो दिस इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन। जब आप कॉल करते हो आपका मोबाइल फोन किस चीज़ के साथ कनेक्ट है, टावर के साथ। इस टावर कहते हैं बेस स्टेशन एंटीना। आपके मोबाइल और बेस स्टेशन के दरमियान जो कम्युनिकेशन है वो डायरेक्टली कनेक्टेड है। दिस इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन। और इसके दरमियान ये जो लिंक है ये लिंक आपके साथ वायर भी हो सकती है वायरलेस भी हो सकती है। तो इस लिंक को कहते हैं डेडिकेटेड लिंक। डेडिकेटेड लिंक का मतलब इन दोनों के दरमियान
So dedicating link between two devices. What is mean by point to point configuration? Configuration का मतलब है dedicating link between two devices. इस two devices के दरमियान ये जो dedicated link है, तो अगर ये इस लिंक के जरिए इस तरह डायरेक्टली कनेक्ट है तो इसकी कहते हैं पॉइंट टू पॉइंट। इससे क्या पैदा होगा? इससे ये पैदा होगा कि जितनी भी डेटा होगा वो इस स्पेसिफिक वायर से पास होगा, तो इसका जितना बैंडविड्थ है वो एट अ टाइम यूज होगा, डायरेक्टली सारा यूज होगा। तो इसमें इसके इसी वजह से आपके साथ स्पीड बहुत ज़्यादा होगा। फॉर एग्जाम्पल आप एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे डेटा ट्रांसफ़र करते, तो अगर आप यूएसबी यूज़ करें या इस तरह आप डायरेक्ट लिंक यूज़ करें, तो ये जो डायरेक्ट लिंक यूज़ करें ये ट्विस्टेड पेयर केबल, इससे बहुत फास्टली डेटा ट्रांसफ़र होते हैं, ठीक है। So dedicating link between two devices, entire capacity of the channel is reserved for the transmitter between these two devices. Please turn up your mics, please. Kashipa mic ban ka kanka. Mala kashipa mobile ban ka. Chapka kashipa. ना अगली दिली हूँ Removing a sir, whole class है disturb कर। So what is mean by point to point configuration? तो point to point configuration का मतलब ये है कि जब two devices directly एक दूसरे के साथ क्या होता है connected होते हैं, इसके कहते हैं point to point communication। इससे फायदा क्या होगा? entire capacity of the channel is reserved। इस channel का जितना भी capacity है वो सारे यूज होगा, तो इसमें डेटा बहुत आसानी से पास होगा। मोस्टली पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन यूज वायर, अक्सर हम वायर के जरिए यूज करते हैं, केबल के जरिए यूज करते हैं, ठीक है। बट माइक्रोवेव सैटेलाइट लिंक्स कैन आल्सो यूज। सैटेलाइट कम्युनिकेशन ये एक कम्युनिकेशन का एक स्पेसिफिक किस्म है। इस ये जो कम्युनिकेशन होते हैं ये भी आपके साथ पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन होते हैं, ठीक है। तो data in control information pass directly between two entities। ये जितनी भी डेटा है डायरेक्टली इस पाथ से पास होगा और एक दूसरे के साथ क्या हो जाएगा, इससे इधर जाएगा। तो इसका एग्जांपल क्या है? टीवी रिमोट कंट्रोल एंड मोबाइल फोन व्हेन टॉकिंग एंड बेस स्टेशन एंटीना। जब आप मोबाइल पे कॉल करते हैं तो बेस स्टेशन के साथ आप जो कनेक्ट है, दिस इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट। ये अच्छी नहीं होती है क्योंकि ये तो अगर करीबली यूज़ करते तो फिर तो ठीक है, अगर आप करीब यूज़ नहीं करते तो फिर इसमें मसला होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये जो आपके साथ है दिस इज वर्क स्टेशन और एक वर्क स्टेशन, तो इसके दरमियान जो लिंक है दिस इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट लिंक। दिस इज मेन फ्रेम और एक वर्क स्टेशन है, आपने डायरेक्ट करने का, दिस इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट। अभी ये देखिए ये वर्क स्टेशन एक एंटेना किससे कनेक्टेड है? सैटेलाइट का, और ये भी सैटेलाइट का। अभी इनके दरमियान जो कम्युनिकेशन है ये भी पॉइंट टू पॉइंट। इधर अगर आप इसको यूज करें, ये आपके साथ टावर है, बेस स्टेशन, ठीक है, और दिस इज द मोबाइल स्टेशन। इस पर एक कोई बंद इस तरह कॉल करता है, ठीक है, इस तरह, तो ये इसके दरमियान जो कॉन्टेक्ट है डायरेक्ट कनेक्टेड है, दिस इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट। अभी इंशाल्लाह समझ आया होगा। यस सर। Bine kiki na kola kala dike da tara kola benen kola ka dan kola ko was da ka pika wal tempo da ka chon sat ki yes kata ne win start डी से दखल बोर्ड है। dike na over apike shabash। So multi point configuration, तो मल्टी पॉइंट कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं कि मोर देन टू डिवाइस शेयर अ लिंक इज द कैपेसिटी ऑफ द चैनल इज शेयर नाउ। अब इस तरह के एक ही चैनल आपके साथ ज़्यादा एक ही चैनल आपके साथ ज़्यादा डिवाइस यूज़ कर सकते हैं। 64 32 समझ 64 बस उसी पेस्ट का, ठीक शो।
अब इस तरह होगा कि एक ही चैनल में 2 डिवाइस नहीं होगी, ज़्यादा डिवाइसेस होंगे। इसका मतलब है एक जो कैपेसिटी होगा वो एक के लिए रिजर्व नहीं होगा, क्योंकि हर एक इसमें डेटा शेयर कर सकते हैं। So more than 2 devices share the link that the capacity of the channel is shared now. With shared capacity, there can be two possibility of multi-point, spatially shared and temporal mean time share. तो स्पेशल शेयर का मतलब है कि if several device can share the link simultaneously. ये कैसे करेंगे? तो इसके लिए आप एक दूसरा सब्जेक्ट पढ़ेंगे, इसका नाम होगा कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रिकल वाली पढ़ेंगे इसके लिए, ठीक है। और जो दूसरी आपने शायद पढ़ा होगा कम्युनिकेशन सिस्टम इन टेक्निक्स, पढ़ा है आपने इलेक्ट्रॉनिक्स वाले ने? यस सर, पढ़ा है, लेकिन Yes, इसमें sir. तो ये नहीं है सर। इसमें इस तरह नहीं है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ। इसमें आपने ये पढ़ा है फ्रीक्वेंसी FDMA, फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। इसमें इस तरह होता है कि सेवरल डिवाइसेस डेटा शेयर करेंगे सिमल्टेनियसली। कैसे सिमल्टेनियसली? इस तरह के फॉर एग्जांपल ये आपके साथ एक डिवाइसेस है, दूसरा सपोज बस आप सारा ब्लिंक दागा शेयर कमजा। जमा हार्डवेयर हम कि लगा मसला है खाने जगह कम्युनिकेशन कम कर, लेकिन escape चाहिए ना, हम पूरा टीम बहुत सोच के शेयर। इसमें इस तरह होता है कि फॉर एग्जांपल ये आपके साथ एक डिवाइस है, एक डिवाइस ये है, एक डिवाइस ये है, ठीक है। और ये एक चैनल है, इस चैनल से और इधर आपके साथ एक रिसीवर है, एक रिसीवर है, ज़्यादा रिसीवर भी हो सकते हैं, लेकिन हमने अभी ये डेटा इस चैनल से कैसे पास करेगा? तो इसके लिए मुख्तलिफ टेक्निक्स है। वो ये कि मल्टीप्लेक्सिंग सर। वाह मल्टीप्लेक्सिंग चिकन दी उस तरह पाथ ब्राउज का तो दा सिग्नल राले ठीक शो दाशन दा आयो सिग्नल दा मैसेज शो دابا موږ په یو خاص فریکوینسي ماډولیشن وکړو، دابا ځان له ماډولیشن وکړو، دابا ځان له ماډولیشن دا ټول ماډولیشن به څه کو اډ کړو، چې اډ یې کړو نو دلته به یو سپیسیفیک سیګنل جوړ شي. دا چې کله دلته راشي نو دلته به چل وکړي، دا به ځان له ډي ماډولیشن وکړي، دا بل به ځان له ډي ماډولیشن وکړي، دا بل به ځان له ډي ماډولیشن چې کله وکړي نو دلته به خپل سیګنل میلاو شي، دلته به خپل میلاو شي، دلته به خپل میلاو شي. نو دلته څه شو؟ دا ټوله ډیټا چې ده نو دا موږ سیملټینیسلی سینډ نو دې ته ویل کېږي څه شی؟ دانګه شیر ورته وایي، څه ورته وایي؟ دې ته وایي ټوټلي شیر، سپیشلی شیر چې دا ټوټل موږ څه کړله شیر کړله. بل کیس داسې راځي چې ټي ډي ایم ای راځي. ټي ډي ایم ای داسې دی چې فار ایگزامپل دا زما سره 3 ډیوایسز دي، نو د یو سیکنډ چې کوم فار ایگزامپل 1 سیکنډ ټایم دی، نو 1 سیکنډ چې په 3 ډیوایډ کړو نو څه به دې راشي؟ څومره ملي سیکنډ؟ 100 دي که نه؟ سپوز 30 رالل، نو په اولني 30 ملي سیکنډ کې به دا ډیټا سینډ کوي، په بل کې به دا سینډ کوي، په بل کې به دا سینډ کوي. نو دې ته ویل کېږي ټایملی شیر. دې ته څه ویل کېږي؟ ټایملی شیر. او دې بل ته ویل کېږي دې بل ته ویل फ्रीक्वेंसी کېږي सर। फ्रीक्वेंसी एफ डी एम ए दे बोलते टी डी एम ए। अब तासो हुआ है खैर है। तो कहने का मतलब ये था कि एक होता है स्पेशल, इफ सेवरल डिवाइस कैन शेयर अ लिंक सिमल्टेनियसली इज कॉल्ड स्पेशल शेयरिंग, और इफ यूजर मस्ट टेक टर्न यूजिंग अ लिंक। जब फॉर एग्जांपल एक लिंक यूज करते हैं तो इसके लिए उसकी बारी होगा कि एक ही बार इस बारी में आप करेंगे, इस बारी में ना दा किस्म लैपटॉप दा मसला कोई दा if you users must take turn using a link. چې مونږ یو لینک چې کوم یوز کوو کنه په ایگزامپل دواړو ډیوایس په منځ کې یا د مختلف ډیوایس په منځ کې چې کوم لینک دی، نو دا چې کله یوز کوو دا په خپل ټرن کې یوز کوو. ایک स्पेसिफिक टर्न में होगा फॉर एग्जांपल
30 मिली सेकंड में मैं शेयर करूंगा, इसके बाद दूसरा शेयर, इसके बाद तीसरा शेयर करेगा। दिस इज कॉल्ड टाइमली शेयर, कि आप टाइमली इसको क्या करें, शेयर करें। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये अभी ये मेन फ्रेम के साथ ये भी कम्युनिकेट करता है, ये भी कम्युनिकेट करता है, ये भी कम्युनिकेट करता है। तो इसका डेटा भी आएगा, इसका भी आएगा, इसका एक के साथ इसकी क्या कोलिजन हो जाएगी, तो कोलिजन से डेटा डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तब क्या करेंगे, इसके लिए कुछ टेक्निक्स यूज करेंगे ताकि वो आसानी से डेटा को क्या करे, पास करे। तो दिस इज कॉल्ड स्पेशली, आइदर इसको आप स्पेशली शेयर करेंगे, आइदर टाइमली शेयर करेंगे, लेकिन आप करेंगे। ये तो आपके साथ आ गया कि कैसे डेटा कम्युनिकेट करेगा, कैसे लिंक शेयर करेगा। दूसरा है कि किस तरीके से ये डिवाइसेस कनेक्ट करेंगे। तो डेटा इस जिस तरीके से आप डेटा को जिस तरीके से आप कनेक्ट करेंगे उसका नाम होता है टोपोलॉजी। Topology is the geometric representation of the relationship of link and the link devices in a network. Topology का मतलब है कि किस तरीके से आप लिंक एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, इसका नाम होता है टोपोलॉजी। सॉरी, किस तरीके से आप डिवाइसेस कनेक्ट करते हैं, इसको कहते हैं टोपोलॉजी। ज्योमेट्रिक का मतलब है तरीक़ाकार। Topology is a geometric representation of relationship of the link and linking devices. Topology define the physical or logical agreement of the link in a network. ये आपके साथ physical भी है और logical भी है, कि physically और logical। logical का मतलब है through internet IP एड्रेस इसको हम देंगे, और फिजिकली इसका कुछ लिंक होगा। तो इसकी जो कनेक्शन है इसको आप क्या करेंगे, इसकी तरीके से आप सो दिस फिजिकल अंदाज में या लॉजिकल अंदाज में एक दूसरे के साथ जो कनेक्टेड है, इसका नाम होगा टोपोलॉजी। टोपोलॉजी इज द टेक्निक्स, इज द प्रोसेस, इज द ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन which provide that how you will connect these devices. So topology of network is suggestive of how network is laid out. خلق دي layout څه دی؟ layout څه مطلب طریقه کار یې څنګه دی، څنګه کانیکټ دي. ټاپولوژي به تاسو ته څه سجیسټ کوي، دا تاسو ته سجیسټ کوي چې نیټورک څنګه جوړ دی. It refers to a specific configuration and structure of connection between links and nodes. The nodes of the link په منځ کې به تاسو ته specific configuration شو کوي چې دا په کوم configuration سره کنیکټ دي. مطلب دا په سټار سره کنیکټ دي، په بس سره کنیکټ دي، دا یو بل سره ډایرکټ کنیکټ دي، دا ډایرکټ نه دي کنیکټ. ٹھیک شو؟ Two or more devices connect a link and two or more links form topology. دو ډیوایس به یو لینک کنیکټ کوي، دو ډیوایسز یو لینک کنیکټ کوي، او چې کله هغه ډیر لینکونه راوړي شي نو دینه ټاپالوجي جوړه شي. لکه ګوره دا دواړه څه کنیکټ کړي دي، یو لینک. دا دواړه څه کنیکټ کړي دي، لینک. دا دواړه څه کنیکټ کړي، لینکس. دا لینکونه چې موږ راوځي څه جوړ شو، یو طریقه کار جوړ شو، نو دې ته ویل کېږي ټاپالوجي. نو لینک کنیکټ، لینک اجي لینک چې دی نو کنیکټ کوي څه شي، دوه ډیوایسونه او ټو ډیوایس. او چې کله ډې ډیوایسز په خپل منځ کې دا لینکونه راځي کوم دینه جوړیږي ټاپالوجیز. तो हाउ मेनी टोपोलॉजीज आर देयर। तो टोपोलॉजीज हमारे साथ कितने हैं, एक है मेश टोपोलॉजी, एक है स्टार टोपोलॉजी, एक है ट्री टोपोलॉजी, एक है बस टोपोलॉजी, एक है रिंग टोपोलॉजी। कितने तरीके से हम डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं, मुख्तलिफ तरीकों से। इस तरीकों का नाम क्या होते हैं, टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी, ट्री टोपोलॉजी, बस टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी। तो what to consider when choosing the topology। फॉर एग्जाम्पल कोई आपसे कहे कि इसमें से कौन सी बेहतर है, तो इसके लिए आप क्या कंसिडर करेंगे। तो रिलेटिव स्टेटस ऑफ डिवाइस टू बी लेंथ, आप देखेंगे कि मेरे लिए अभी ये आप पे डिपेंड करते हैं कि आप किस पॉइंट ऑफ व्यू से डेटा कनेक्ट करें तो आपके लिए अच्छा होगा। इसी फॉर एग्जाम्पल अभी हमें तो रूम में बैठना मेरे लिए अच्छी नहीं था, तो मैं बाहर आ गया। अभी सर्दी भी थोड़ा हो रही है, लेकिन क्योंकि आपके दरमियान कम्युनिकेशन नहीं होता। तो इस तरह ये भी आप पे डिपेंड करता है कि अभी स्टार टोपोलॉजी आपके लिए अच्छी है, बस टोपोलॉजी के, तो आपके ये आप पे डिपेंड करते हैं। लेकिन सर ये रिलेटिव स्टेटस का क्या मतलब है। व्हाट वी कंसिडर व्हेन चूज अ टोपोलॉजी, जब हम एक टोपोलॉजी कंसिडर करते हैं तो इसके लिए हम क्या कंसिडर करेंगे। सो रिलेटिव स्टेटस ऑफ द डिवाइस टू बी लिंक,
نو موږ به د دې ریلیټیو سټیټس مطلب سمپل دا دی که نه چې د دې دا دوه ډیوایسز موږ د یو بل سره کنیکټ کړي دي نو آیا په دوه ډیوایس په اگزامپل که زه دا نور سیوا کوم نو ریلیبیلیټي به څومره راځي د ده باندې به که خرچې اکنامیکل به زما صحیح که نه وي نو ته به یو سټیټس خپل کنسیډر کړي زما دا دی چې زما سره اکنامیکل کنډیشن راشي نو په هغه پرسپیکټیو سره به ته ګورې چې کومه ټاپالوجي زما څخه ده ته په پرفارمنس سره ګورې چې زما سره د نیټورک پرفارمنس ښه دي نو زه اوس آیا دلته سټار جوړه کړم بس جوړه کړم نو کومه زما څخه ده دغه شانتي مختلف انداز کې تاسو اخیستلی شئ نو ریلیټیو سټیټس دا دی چې ته کوم څیز کنسیډر کول غواړې سیکیورټي ګوري پرفارمنس ګوري ریلیابیلیټي ګوري نو د دې متعلق به ته ووایې چې زما دا ټاپالوجي اوس بهتره ده So two relations are possible in network. Peer-to-peer device share the link equally. एक होते हैं point to point. तो point to point का मतलब होता है कि एक point से लेकर दूसरी point तक इसको कहते हैं point to point. अगर point to point में आपके साथ ये link equally share हो रहा है equally share, इसका मतलब है this is called peer-to-peer. बाज़ औक़ात equally share नहीं होती कैसी? For example मैं आपको एक example देता हूँ एक होता है आपके साथ डाउनलोडिंग स्पीड और एक होता है आपके साथ अपलोडिंग स्पीड तो मैक्सिमम हम क्या करते हैं डाउनलोडिंग स्पीड ज़्यादा होता है और अपलोडिंग स्पीड कम होते हैं तो इसका मतलब है इसका जो प्रोसेस है ये पीयर टू पीयर नहीं है ठीक है अगर हम इसको इक्वली कर दें फॉर एग्जाम्पल ये आपके साथ मोबाइल स्टेशन है और ये आपके साथ BTS है ठीक है तो अभी आपके साथ सपोज ये जो लिंक है इसको हम इक्वली शेयर करें इक्वली का मतलब है जितना बैंडविड्थ हमने इसे दिए इस तरह सेम बैंडविड्थ ये भी यूज़ करें तो इसका मतलब है इसको हमने इक्वली शेयर अगर ये अपलोडिंग के लिए कम बैंडविड्थ है और डाउनलोडिंग के लिए ज़्यादा बैंडविड्थ है तो इसका मतलब होता है कि दिस इज़ अ पीयर टू पीयर अगर आप जब कॉल करते तो फिर आप इक्वली लेंगे तो इसको कहते हैं पीयर टू पीयर लेकिन अगर आप दूसरा नेट वगैरह करते हैं डेटा डाउनलोड करते हैं तो फिर क्या करते हैं फिर आपके साथ ये अप लिंक कम होती है और डाउन लिंक क्या होते हैं ज़्यादा तो कहते हैं अप लिंक तो कहते हैं डाउन लिंक वाया मोहम्मद सा मैसेज दे रहा है हो स्क्रीन माने माला نه دی کتلی یس سر دا پیر ټو پیر ډیوایس مونږ دغه کنسیډر کولی شو زیپ یا او شیرټ مونږ سره دا دغه راغلی او دا زموږ سره په پیر ټو پیر کې راتلی شي ځکه چې دا اوس دا ایکولی دغه کوي دا زموږ سره شو پیر ټو پیر شو ټیک شو او پرایمري نت ضرورت نه کنه واو نو ګوره په د نت خو کمیونیکیشن دپاره ستا د نت ضرورت یي او نه وي په اگزامپل ستا صرف داسې فایلونه ټرانسفر کوي نو د نت ضرورت نشته خو دا خو کمیونیکیشن دی که نه ټیک شو نو دا ستاسو په کمیونیکیشن کې راځي خو چې دغه لینک نه دی دا ستاسو ایکولی شیر شي نو دې ته وایي پیر ټو پیر او چې ایکولی نه وي د یو دپاره سیوای د بل دپاره کم وي نو بیا به دا راشي پرایمري ان سیکنډري ون ډیوایس نه بیا به زموږ سره پیر ټو پیر نه وي بل کمیونیکیشن زموږ سره دی پرایمري ان سیکنډري پرایمري سیکنډري کې دا دی چې یو به ډیټا سینډ کوي نو د هغه دپاره د کنټرول کولو دپاره یو بل ډیوایس پکار دی چې کنټرول یې کړي ټیک شو ون ډیوایس کنټرول ټریفیک and other must be transmit through it یو به څه کوي کنټرول کوي او یو به څه کوي ټرانسمیټ کوي لکه دا په کوم کیس کې راغلل دا په هغه کیس کې راغلل چې فار ایگزامپل دا زما سره یو سرور دی او د دې سره موږ یو ډیوایس دا کنیکټ کړی یو هم سره دا کنیکټ کړی یو هم سره دا کنیکټ کړی دا ټول د دې سرور سره لینک کوي نو اوس په دا لینک موږ یا سپیشلی شیر کوو یا به ټایملی شیر کوو که نه نو اوس دا ټایملی چې شیر کوي نو دا خو ډیوایس پکار دی چې دا کنټرول کړي که نه نو هغه ډیوایس به سیکنډري راځي او چې کوم ډیټا سینډ کوي هغه به سره راځي پرایمري ون ډیوایس کنټرول ټریفیک and other must be transmit یو به ټرانسمیټ کوي ډیټا او یو به څه کوي کنټرول کوي نو چې کوم ټرانسمیټ کوي هغه پرایمري شو چې کوم کنټرول کوي هغه څه شو سیکنډري شو this is called primary and secondary clear So what is mean by mesh topology? ये तो आपने पढ़ लिया कि टोपोलॉजी क्या होती है टोपोलॉजी की किस्में क्या होती है और फिर में आपके साथ पीयर टू पीयर और प्राइमरी एंड सेकेंडरी अभी आती है मेश टोपोलॉजी पे तो मेश टोपोलॉजी क्या होती है मेश टोपोलॉजी का मतलब ये होता है कि हर एक डिवाइस दूसरे के साथ डायरेक्टली कनेक्ट हो एक डिवाइस दूसरे के साथ
डायरेक्टली कनेक्टेड हो, इसका नाम होते हैं मेश टोपोलॉजी। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये इसके साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है, पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन इसके दरमियान भी है, इसका इसके साथ भी पॉइंट टू पॉइंट भी है, इसका इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट भी है, इसका इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट, इसका इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट। कहने का मतलब है कि हर दो के दरमियान पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन मौजूद है। अगर ये डिवाइस इस डिवाइस को डेटा सेंड कर दे तो ये लिंक यूज़ करेगा, अगर ये डिवाइस इस डिवाइस को डेटा सेंड करते हैं तो ये लिंक यूज़ करेगा, अगर ये डेटा इसके साथ करेगा तो ये लिंक यूज़ करेगा। तो इन मेश टोपोलॉजी आपके साथ हर एक डिवाइस के दरमियान डायरेक्टली कनेक्शन हो, पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन, तो इसको कहते हैं मेश टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी में कितनी नोड्स होंगी, एक दो जितनी भी नोड्स होंगी, 1 2 3 4 5, जब 5 नोड्स है तो कितने लिंक्स होंगे, 1 2 3 4 5 6, इसको गिन ले। तो ये आप कैसे फाइंड करेंगे कि कितने लिंक्स होंगी, तो इसके लिए आप इस तरह करें कि ये फार्मूला इसके लिए अप्लाई करें। एवरी डिवाइस हैज डेडिकेटेड पॉइंट टू पॉइंट लिंक। जो मेश टोपोलॉजी होगा इसमें हर एक पॉइंट, हर एक दो डिवाइसेस के दरमियान पॉइंट टू पॉइंट लिंक होगा। डेडिकेटेड मीन्स दैट द लिंक कैरियर ट्रैफिक ओनली बिटवीन दिस डिवाइस, और ये जो डेडिकेटेड होगा ये जस्ट टू डिवाइस के दरमियान होगा, मजीद के लिए ये यूज नहीं होगा। ठीक है, अभी फॉर एग्जाम्पल n डिवाइसेस है तो इसमें कितनी लिंक्स होंगी, n इंटू एन माइनस वन डिवाइड बाई टू, n इंटू एन माइनस वन डिवाइड बाई टू, तो 5 इंटू 5 माइनस वन डिवाइड बाई टू, इससे क्या थे 5 और 4 डिवाइड बाई टू, तो 10। तो अगर आप पिछले में क्या करें गिनेंगे तो ये 10 होगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 लिंक्स है ना। और हर एक और ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम में कितनी पोर्ट्स होंगी कि इसके साथ ये कनेक्ट करे, इसके लिए तो स्पेसिफिक वायर होगा ना, स्पेसिफिक पोर्ट होगा, इसमें ये वायर कनेक्ट करेगा। तो इसमें कितने 1 2 3 4, इसके साथ 4 कनेक्टेड है, इसके साथ भी 4 कनेक्टेड है, इसके साथ 4 कनेक्टेड है। तो कहने का मतलब ये है कि इसमें कितनी पोर्ट्स होंगे ताकि इसके साथ कनेक्ट करे, तो इसके लिए ये होगा n माइनस वन इनपुट आउटपुट पोर्ट, n माइनस वन इनपुट आउटपुट होंगी, और कितने लिंक्स होंगी n इंटू एन माइनस वन डिवाइड बाई टू। फॉर एग्जाम्पल जो हमारा केस है इसमें कितने नोड्स है 5, तो 5 इंटू 5 माइनस वन डिवाइड बाई टू मीन 10, 5 माइनस वन इज इक्वल टू 4। ठीक है, सो 4 इसमें इनपुट ये थी और इसमें इतने लिंक्स थे। अभी दिस इंक्रीज द एक्सपोनेंशियली, ये आपके साथ एक्सपोनेंशियली इंक्रीज, तो बहुत ज़्यादा एक्सपोनेंशियल मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपोनेंशियल इंक्रीज बता सको सिग्नल के वे विद इंक्रीज नंबर ऑफ नोड्स। तो अगर 6 नोड्स है तो लिंक्स आपके साथ 15 हो जाएगा, 7 नोड्स है तो आपके साथ 21 होगा। तो इसका मतलब है कि ये लिंक्स इतनी लिंक्स होंगी, तो अगर आपके साथ सपोज करें कि आपके साथ 30 लैपटॉप से कंप्यूटर से इसको कनेक्ट करने के लिए कितने तारे होंगे, कितने केबल्स होंगे, तो ये बहुत मसला होगा। तो आप क्या करें, इसका एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पढ़ी। एडवांटेज इसका ये है कि यूज डेडिकेटेड लिंक, ये डेडिकेटेड लिंक यूज़ करते हैं तो इसका सिक्योरिटी अच्छी होगा, इसका ट्रैफिक बहुत क्विक होगा। ठीक है, ये इसका एक फ़ायदा होगा। मेश टोपोलॉजी आपके साथ रोबस्ट होगा, रोबस्ट का मतलब ये है कि अगर एक लिंक ख़त्म हो गया तो इन दोनों के दरमियान कम्युनिकेशन ख़त्म हो गया, मज़ीद जो कम्युनिकेशन है वो तो होगा। ठीक है, सिक्योरिटी ये है कि आपके साथ सिक्योरिटी इसका अच्छी होगी, क्योंकि एक लिंक से डेटा जाएगा और दूसरी इस लिंक के साथ तो दूसरा कनेक्टेड नहीं है, तो डायरेक्टली जिसको आप डेटा सेंड करेंगे उसी मिलेगा, तो सिक्योरिटी इसकी अच्छी है। दूसरे किसी कम्युनिकेशन पॉइंट टू पॉइंट है, तो ये इसकी 4 फवायद है कि जो ट्रैफिक प्रॉब्लम इसमें कम आएंगी। एक इसमें यह है कि जब लिंक फेल हो जाए, लिंक फेल होने का मतलब ये है कि दा लिंक खराब شي دا लिंक، نو دې مطلب دا شو چې دا صرف دته کمیونیکیشن نشي کولی، د نور ته خو کولی شي که
که دا لینک خراب شي نو دا دواړه کمیونیکیشن نشي کولی نور کمیونیکیشن کولی شي نو دا ستاسو روبست شوه لکه یو لینک خراب شي نو په نورو باندې اثر نه کوي ټیک شو سکیورټي دا ده چې ګوره دا چې کله ډیټا سینډ کوي دته نو ټوله ډیټا به په دې کیبل کې د دې کیبل څخه نور څوک کنیکټ نه دي که نه نو په خپله ډیټا سیکیور شوه مسله خو به دا وي چې داسې کیبل وي چې ټول ورسره کنیکټډ وي نو بیا به سکیورټي پرابلم راتلی اوس خو سکیورټي پرابلم نه راځي तो डिसएडवांटेज इसमें ये है कि अमाउंट ऑफ केबल्स इसमें अमाउंट्स ऑफ केबल ज़्यादा होंगी ठीक है अमाउंट ऑफ केबल मेक इंस्टॉलिंग एंड रिकन्फिगरेशन डिफिकल्ट केबल په کې دومره سیوا لګي چې څومره سیوا کوي نو بیا به یو ریلایبل نه دی لکه فار ایگزامپل په یو لیپټاپ کې به دومره پورټونه د کوم ځای کې نه راځي داسې لا کمپني خو موږ نه دی لیدلی چې په هغه کې 500 خو پکې صرف دغه راشي څه شی ورته وایي پورټونه راشي او یو دا دی چې دې لپاره به څومره تار وي نو یو خو باندې پیسو نه خلاص کړي دویم به دا وي چې تاسو سره به دومره ډېر تارونه پراته وي چې تاسو به په ټینشن کې چې دا تار د کم دی دا بل د کم دی amount of cabling make installation and reconfiguration چې انسټالیشن یې کوي نو دا هم ګران دی چې واپس یې ریکنفیګر کوي نو بیا هم ګران دي شیر بلک اف وایرینګ او یو غټه ګوچه به د تارونو ښکاري غټه د ګوچۍ د تارونو خامخا به مسئله نمبر اف انپوټ اینډ آوټپوټ نوډ به ستاسو صحیح سیوایي چې څومره نمبر اف انپوټ او آوټپوټ نوډ سیوا کېږي نو مطلب دا چې طالب هارډویر به څه بل قسم هارډویر به دې لپاره پکار وي اټ مین د دې ساده خبره څه شوه چې ایډوانټیجز ته وګورو ډس ایډوانټیجز therefore mesh topology has limited use اوس ورته لږ تاسو کوم مونځ کوئ مونځ ورته وکئ او موږ به د دې ځای کې پورې لږه وقفه وکړو صحیح ده हाँ जी तो अभी तक हमने पढ़ लिया मेश टोपोलॉजी एंड मेश टोपोलॉजी इज लिमिटेड यूज व्हाई कि इसमें केबलिंग ज़्यादा होती है और इसमें पोर्ट ज़्यादा होंगी तो तब काम करेगा इतना हमारे साथ नहीं है तो इसलिए इसको हम यूज नहीं करते ठीक है नेक्स्ट आपके साथ है स्टार टोपोलॉजी तो स्टार टोपोलॉजी में क्या होगा एक सेंटर डिवाइस होगा इसका नाम होगा हब ये आपके साथ स्विच भी हो सकते हैं हब भी हो सकते हैं और राउटर भी हो सकते हैं और ये क्या करेगा इसके साथ सारी डिवाइसेस कनेक्टेड होंगी ठीक है और ये हब कंट्रोलिंग डिवाइस करे डिवाइस होगा जो यहाँ से लेकर यहाँ तक यहाँ से लेकर यहाँ तक यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो डेटा है उसको कंट्रोल करेगा तो ये किसका पैकेट है इधर इसका डेटा है इधर इसका डेटा है इसका डेटा तो इसको ये क्या करे कंट्रोल करेगा तो इसका नाम होगा स्टार टोपोलॉजी तो स्टार टोपोलॉजी में क्या होगा ईच डिवाइस हैज डेडिकेटिंग पॉइंट टू पॉइंट लिंक टू एक सेंट्रल कंट्रोल हब सेंट्रल कंट्रोल हब और डिवाइस के दरमियान पॉइंट टू पॉइंट लिंक होगा सेंट्रल और इसके दरमियान पॉइंट टू पॉइंट लिंक होगा सेंट्रल और डिवाइस के दरमियान पॉइंट टू पॉइंट लिंक होगा लेकिन डिवाइस और डिवाइस के दरमियान पॉइंट टू पॉइंट लिंक नहीं होगा ये इसमें बात है डिवाइस आर नॉट कनेक्टेड डायरेक्टली कंट्रोल हब एक्ट एज एक्सचेंज ये एक्सचेंज की तरह बिहेव करती है If one device wants to send data to another, it sends the data to controller, which then release it to other connected device. एक क्या करेगा जो भी फॉर एग्जांपल ये डेटा सेंड करते हैं इसको पहले सेंट्रल हब को आएगा सेंट्रल हब इसको देखेगा कि किसका डेटा है तो इसका है इसको सेंड कर देगा ठीक है एडवांटेज इसका ये है कि लेस केबलिंग इसमें केबल्स इतनी नहीं लगती ठीक है इसमें एक स्विच होनी चाहिए और स्विच तो हमारे साथ मौजूद होते हैं इसमें बहुत ज़्यादा केबल्स होते हैं वो आप कोई पोर्ट्स होते हैं इसके साथ आप कनेक्ट करिए इधर जस्ट एक पोर्ट हो तब भी काम करते हैं 2 पोर्ट्स हो तब भी काम करते हैं लेकिन एक पोर्ट हो तो एक पोर्ट इसके साथ कनेक्ट करिए इसका पोर्ट इसके साथ कनेक्ट करिए इसका पोर्ट इसके साथ कनेक्ट करिए इसका पोर्ट इसके साथ कनेक्ट करिए इसमें ज़्यादा पोर्ट्स की ज़रूरत भी नहीं है और केबल की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगर ये था तो इसके साथ भी केबल था इसके साथ भी था इसके साथ भी था ठीक है अभी जस्ट इसका एक केबल है तो केबल भी कम हो गया और नंबर ऑफ पोर्ट्स भी कम हो गया ठीक है नंबर ऑफ पोर्ट्स तो लेस केबलिंग and less expensive than mesh as each device need only one link and input output port
easily to install and reconfigure, robust if the link fail, only that link fails, easily fault detection, इसमें fault भी easily detect होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये लिंक खत्म हो गया, ये डेटा ट्रांसमिट नहीं करेगा, तो इसका मतलब इसका लिंक खराब है, ठीक है। तो जस्ट इस लिंक को चेंज करें, तो फॉल्ट इजीली डिटेक्ट होगा, ठीक है। इसके डिसएडवांटेजेस ये है कि आल दो केबल तो कम हो गया लेकिन फिर भी ज़्यादा है, आल दो केबलिंग रिक्वायर इज फार लेस देन मेश, फिर भी ज़्यादा है लेकिन मेश से कम है, ठीक है। स्टिल ईच नोड मस्ट बी कनेक्टेड टू अ हब, फिर भी एक बात है कि हर एक जो सिस्टम है वो नेट हब के साथ कनेक्टेड होगा, तो केबलिंग इज स्टिल मच मोर, फिर भी आपके साथ ज़्यादा है। तो चलो हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं कि नेक्स्ट टोपोलॉजीज कौन से है, ताकि अच्छी है या अच्छी नहीं है। सर एक्सक्यूज मी सर। जी जी सर ये अगर चारों कंप्यूटर इसके साथ हब के साथ कनेक्ट है, अगर सेम ही टाइम पर सर चारों जी, ने ठीक है डेटा सेंड किया सर, ठीक है, तो ये सेंट्रल हब की तरफ आ जाएगा ना, सेंट्रल हब की तरफ इसने डेटा सेंड किया तो सेंट्रल हब की तरफ आ जाएगा, ये भी सेंड करते सेंट्रल हब की तरफ आ जाएगा ये, तो ये इधर क्या करेगा, देखेगा कि किसका डेटा है, तो इसको स्पेसिफिक को सेंड कर देगा, स्पेसिफिक को सेंड कर देगा, ठीक है। लेकिन आपका कहने का मतलब है कि अगर सारा डेटा सेंड करे तब ये क्या हो जाएगा, सिस्टम बिजी हो जाएगा, क्योंकि ये तो आपने ये सी केस डिस्कस की जो प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, लेकिन फिर भी एग्जिस्ट तो करते हैं ना, तो इस वक्त आपके साथ जो सिस्टम की परफॉर्मेंस है वो कम होंगी, सिस्टम की परफॉर्मेंस पे इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि ये भी डेटा सेंड करते, ये भी सेंड करते, ये भी सेंड करते, ये भी सेंड करते, सो ये एट अ टाइम इस सारे को रिकॉग्नाइज करेगा, फिर दोबारा सेंड करेगा, तो इसमें शायद आपका सिस्टम बिजी हो जाए, सो परफॉर्मेंस ऑफ द सिस्टम विल बी लो इन दिस केस, लेकिन इट विल हैंडल, ये आपके साथ हैंडल कर सकते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत रो होगा, और ये आपके साथ तो ये केस आकर हो जाएगा, लेकिन ये बहुत रेयरली होगा, जबकि खलक वही करना मरा तलक सब और वो करना ठीक शो, लेकिन उसको सोच कि लेकिन मंगा यो किस्म कॉन्फ्रेंस दे मीटिंग दे چې ټول خبرې کو نو بیا به هم دا دغه شي، خو لکه موږ به په خپل منځ کې نه پوهېږو، نو موږ پکې یو بل له څه کوو، نمبر ورکوو، نو ځکه چې زموږ سیستم نشي پروسس کولی، نو بیا به دا شي او چې سیستم صحیح نشي پروسس کولی، this is called performance. हाँ जी, सो ये इसका एडवांटेजेस है और ये इसका डिसएडवांटेजेस। इसके बाद आती है ट्री टोपोलॉजी की तरफ। हमने क्या किया, इसमें भी एक सेंट्रल हब होगा, उधर भी एक सेंट्रल हब था, इधर भी सेंट्रल हब था, लेकिन इस हब के साथ आपके साथ मजीद हब कनेक्टेड होंगे, इसके साथ ये हब भी कनेक्टेड है, इसके साथ ये हब, इसके साथ ये हब, फिर इस हब के साथ ये डिवाइस, ये डिवाइस, ये डिवाइस, तो इसके वजह से आप ज़्यादा डिवाइस भी कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन केबलिंग कम हो गया, क्यों? फॉर एग्जाम्पल 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, तो 11 थे, तो 11 सारे एक हब पे आते थे, तो फिर आपके साथ क्या होता था, थोड़ा केबलिंग में इजाफा होता था, ठीक है। अभी ये कि फॉर एग्जांपल ये तो एक कंप्यूटर, लेकिन चलो ये कंप्यूटर है, अभी फॉर एग्जांपल ये केबल डायरेक्ट गया लैब नंबर 1 पे, तो लैब नंबर 1 आ गया, फिर लैब नंबर 1 में ये केबल जो, तो ये आपके साथ फिर भी इस तरह कर देखा जाए तो केबल तो ज़्यादा नजर थे, लेकिन आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कि ये मेन हब है, ये कंप्यूटर लैब 1 2 3, और ये हमारे साथ मेन सर्वर्स है जो इसको सपोज कम्युनिकेट करते हैं इसके साथ, इसके तो ये आपके साथ ये जो 3 लिंक्स है, तो ये एक ही लैब में होंगे, ये दूसरी लैब में होंगी, तीसरी लैब में, ठीक है। तो इसके दरमियान कम्युनिकेशन ये करेगा, और इसके दरमियान कम्युनिकेशन ये करेगा। अभी फॉर एग्जांपल अगर आप ये सारी इस हब के साथ कनेक्ट थी, तो फिर इसमें आपके साथ ऐसा हब होनी चाहिए ताकि इसमें ज़्यादा पोर्ट्स हो, फिर भी आपके साथ मसला था। अभी हमने किया क्या, इसमें भी पोर्ट्स कम है, इसमें भी पोर्ट्स कम है, इसमें भी कम है, लेकिन इसके साथ कुछ डिवाइसेस कनेक्टेड है, इसके साथ, फिर ये इसके साथ कनेक्टेड, फिर ये इसके साथ कनेक्टेड, सो और ये भी हम पढ़ेंगे कि ये केबल कौन सी केबल होगा, ये कौन सी केबल होगा,
जो पीसी और इसको यूज कनेक्ट करी, ये केबल क्या होगा, जो हब और हब को कनेक्ट करी, जो राउटर कनेक्ट करी, तो इसके लिए कौन से केबल यूज करेंगे, वो एक सॉफ्टवेयर में हम इसको डिजाइन करेंगे। लेकिन इसमें एक सेंटर हब होगा, इसके साथ मजीद हब कनेक्टेड होंगे, और ये मेन हब इसको कम्युनिकेशन कंट्रोल करेगा। फॉर एग्जाम्पल ये इसको डेटा सेंड करेगा तो ये इधर आ जाएगा, इसको तो पता है कि मेरे साथ डायरेक्टली इधर आ जाएगा, तो इसका डेटा इधर आने से भी ये इधर नहीं आएगा। अगर ये मोबाइल डेटा चपका खाना, अगर ये डेटा इसको सेंड करते हैं, ठीक है, तो फिर आपके साथ इधर आ जाएगा, ये इस हब को, फिर इस हब को, फिर इधर। लेकिन अगर ये अपनी ही नेटवर्क में सेंड करते हैं तो आपके साथ डेटा इधर आज नहीं आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि इधर ट्रैफिक भी कंट्रोल होगा, ट्रैफिक तकरीबन कंट्रोल हो गया। अगर ये इससे इधर आते हैं तो फिर आपके साथ इसको यूज़ करेंगे, इनसाइड तो ट्रैफिक कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ट्री टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी में मेन क्या फर्क है, ये आपको इधर बता देगा। नोड इन ट्री आर लिंक टू अ सेंट्रल हब, सारे नोड सेंट्रल हब के साथ कनेक्ट होगी, दैट कंट्रोल द ट्रैफिक and from network and from network. Difference between star and tree is not all devices plug directly into central hub. सारी जो डिवाइसेज है वो सेंट्रल हब के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है। तो और जो स्टार होता है इसमें सारी सेंटर के साथ कनेक्ट होते हैं, तो दिस इज द डिफरेंस। The difference between star and tree is not all the devices plug directly into the central hub. Majority connects the secondary hub that is connected to central hub. Majority क्या करते हैं कि एक हब के साथ कनेक्ट होते हैं, वो हब दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। तो ये आपके साथ है स्टार ट्री टोपोलॉजी। अभी सेंट्रल हब क्या क्या काम करेगा, सेंट्रल हब एंड ट्री टोपोलॉजी। सेंट्रल हब एंड ट्री इज द एक्टिव हब, ये आपके साथ एक्टिव हब होगा। एक्टिव हब का मतलब होता है कि ये इस तरह नहीं करेगा कि ये इसको भी डेटा सेंड करेगा, इसको भी सेंड करेगा, इसको भी सेंड करेगा, ये देखेगा। ये देयर आर थ्री थिंग्स, वन इज हब, वन इज स्विच, वन इज ब्रिज, वन इज राउटर। तो इस हर एक में फर्क है, ठीक है। हब इंटेलिजेंस नहीं होता, स्विच थोड़ा बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, जो ब्रिज होते हैं उससे इंटेलिजेंस होता है, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि एक्टिव डिवाइस होगा। एक्टिव हब का मतलब होता है कि ये ऐसा हब होगा जो हर एक को डेटा नहीं सेंड करेगा। एक्टिव हब कंटेन अ रिपीटर्स, इसमें रिपीटर्स लगे होंगे। रिपीटर्स क्या चीज होते हैं, व्हाट इज मीन बाय रिपीटर? हाँ, सादा रिपीटर पे जाने। नो सर। रिपीटर दस चीज है ना, دا به تاسو په نورو سبجیکټو کې به انشاءالله ووایي چې دا یو سیګنل دی داسې، ټیک شو، ډیجیټل سیګنل دی، ټیک شو، داسې ډیسټنس کور کو، د دې نه بعد د ده دا شکل ګډوډ شي نه، چې ډیسټنس کور کړي نو شکل ګډوډېږي، او موږ وایي شکل ګډوډېدلو ته څه وایي؟ ډیسټارشن. डिस्टॉर्शन पकड़ पैदा की। ټیک شو. اوس چې دی دا دلته موږ یو ډیوایس کنیکټ کړو، هغه ته وایو ریپیټرز. چې کله دا د ریپیټر نه Yes, پاس sir. شي دا یې واپس ښکلی ښکلی جوړ کړي. ټیک شو. د دې پیاده څه ده؟ د دې پیاده دا ده چې موږ ډیټا ډیره لرې لیږو که نه، لرې، نو په لاره کې بیا ریپیټرز ولګوو، نو هغه ډیټا واپس څه کېږي؟ ریجنریټ کړي. نو یو قسم چې لرې رسي نو نقصان پکې نه راځي. اوس که دا ریپیټرز نه وي، کیدای شي دلته راغلی وي د 1 نه 0 جوړ شوی، د 0 نه 1 جوړ شوی، څه بله قصه ترې راغلې، تا به دلته ویلي وی چې زه درځم او هغه به ویل چې ته راشه، داسې خبره به دې جوړه شوي که نه. نو repeaters پکې دی وته. نو central hub in tree topology it is active hub, और active hub क्या करेगा? इसमें repeaters होंगे. repeater is hardware device that regenerate the received bits pattern before sending them to out. ये repeater है, इसको जो डेटा आ जाएगा इसको दोबारा रीजनरेट करेगा, फिर सेंड करेगा। ऐसा नहीं कि इसको आ जाएगा इसको डायरेक्ट सेंड करेगा, क्योंकि ये जो आ गया इसका डिस्टॉर्शन हो गया, इसका शेप बिगड़ गया है, इसका शेप इसको क्या करेगा? ठीक करेगा, फिर सेंड करेगा। ठीक शो. ओके सर. नो दा पकी रिपीटर पके लगे दिले, रिपीटर स्ट्रेंथ ट्रांसमिशन दा सकी ट्रांसमिशन आसानी and increase the distance او distance کې increase کوي چې په اسانه باندې به لري ځکه سند کولای شي. secondary hub and tree topology. secondary hub and tree may be active، دا active کېدلی شي، passive کېدلی شي. passive څه مطلب او active څه مطلب؟ نو passive دا دی چې دا بس چل کوي
دا به دته چې کوم میسج میلاو شي دا به ټولو ته سینډ کوي څه چل به کوي ټولو ته به سینډ کوي او دا به موږ په یو لیب کې هم وایو ښه په لیب کې به دا زموږ سره راشي هب به ولګو نو هغه به د شیر کوي که نه چې کله ورته دا ډیټا سینډ کوي نو دا به دته هم سینډ کوي دته به هم سینډ کوي او اصل کې ډیټا به د دی نو دا به هم پې کراس راخلي او دا به پې ټیک راخلي نو دا زما سره پیس یو هب شو او که اکټیو هب شي نو دا چې راشي دا به صرف دې ته ډیټا سینډ ځکه چې دا د ده ډیټا نو دیس از کار پیس یو هب اکټیو هب نو سیکنډري چې دی نو دا موږ پیس هم یوز کولی شو ځکه چې هسې هم دا خو ورکوټی لیب دی نو که په هغه کې ټولو ته لاړ شي څه مسله نه ده نو موږ ګران ډیوایس نشو اخیستلی ټیک شو ایډوانټیجز یې څه شی دي because of secondary hub more device may be attached to central hub चूंकि इसमें सेकेंडरी हब से तो इसके साथ कुछ कनेक्ट होंगे फिर सेकेंडरी सेंटर के साथ तो इसको मजीद ज़्यादा डिवाइसेस हम कनेक्ट कर सकते हैं enable differentiated services allow to prioritize communication e.g. computer attached to one secondary hub can given priority over other په دې کې موږ پریارټي ورکولی شو پریارټي مطلب دا دی چې کم نږدې دی کم لرې دی یا داسې د کم ډیټا فار ایگزامپل دا ده که نه چې enable differentiated service allow to prioritize priority نه وتلی شو prioritize communication e.g. computer attached to one secondary hub can give priority over other څنګه other ته ورکوي ګوره لکه فار ایگزامپل دا ډیټا سینډ کوي نو داسې نه چې ډیټا به دلته راشي نو بیا به دلته راشي نو بیا به واپس دلته راشي بیا به دلته راشي لکه دا ډیټا دلته سینډ کوي نو داسې چل به نه کېږي چې دا دلته راشي نو دا هب به دلته ولګي سنټرل هب چې نه دا خو ستا نه ده دلته به راشي نو ګوره دا به چل وکړي په دې کې پریارټي دا ده خو دا په خپل نیټ کې انټرنیټ کې دننه ډیټا سینډ کوي چې دلته راشي دا به دا خو زما سره بس ډایرکټ به دلته سینډ اوس کو چېرته دای څه چل وکړي ګورې که دا موږ نور هم سیوا کړو داسې انداز کې وکړو چې دلته پسې بل یو کیبل دی که نه لکه دا خیر په دې کې نه دی پکار خو لکه موږ به ته انټرنیټ دنیا ته لاړو شو دا اوس موږ زه د سټار نه لږ بهر ووتم دا به داسې چل به نه کېږي په سټار کې په ټري کې ټیک شو لیکن سپوز اوس ګوره چې دته ډیټا راله دا د ده ده نو څه چل به کېږي دا به دلته راشي دا ډیټا به دته راشي نو دا به وګورو نو دا به دته سینډ کړي نو بیا به دته سینډ کړي اوس که د ده سره دا د ده ډیټا راسي نو ډایرکټ به دته ورکړي دته به څه کېږي ډایرکټ ډیټا راځي او دته به لږ پس راځي نو مطلب چې موږ پریارټي ورکولی شو چې دا زموږ ته ډایرکټ دي نو دته ورکړه خو داسې نه ده چې لکه د ده ډیټا به موږ دته هم سینډ کوو دته به هم سینډ کوو دته به هم سینډ کوو نو په پریارټي بیس باندې موږ ورکولی شو چې کوم خپل ډایرکټ کنیکشن هغه به ډایرکټ کمیونیکیشن کوو چې کوم ډایرکټ نه وي نو هغه به اول مین هب ته راځي د مین هب نه به فردر بیا څه کېږي ډیوایډ کېږي کېږي एडवांटेजेस में एक बात ये था दूसरे का टाइम सेंसिटिव डेटा विल नॉट हैव वेट फॉर एक्सेस ऑफ नेटवर्क ये टाइम सेंसिटिव होगा टाइम सेंसिटिव ये तो हमने एक लैब में भी अभी कर दिया और कल जो आप लोगों का लैब है इसमें आप लोगों को करेंगे कि ये टाइम सेंसिटिव होगा जैसे फॉर एग्जांपल हमने कह दिया कि मेरा जो पैकेट है ये 30 मिली सेकेंड में सेंड होनी चाहिए तो 30 मिली सेकेंड अगर इस पे रास्ते में गुजर गए तो ये डिस्कार्ड हो जाएगा और हमने ये भी कहा था कि इसी तरह बिहेव करते हैं जैसे कि कोई लेटर है आपका टेस्ट अभी सपोज आ रहा है لکه اوس زما اگزامپل والی نو زما چې دی نو یو ټیسټ دی په 9 تاریخ باندې نو ما ته بل چا وویل نو ما ټلیفون وکړو نو ما ته پته ولګېده نور زما چې کوم لیټر دی نو دا دی ولېږلی دی او هغه لیټر لا روان دی چې کله به رسي نو کېدای شي چې هغه ورسي او ما ټیسټ هم ورکړی نو مطلب دا دی چې دا به د خپل ټایم نه مخکې رسي داسې نه چې په 30 زمونږ لینک تاسو ته کلاس شیر کړو دا د ننني کلاس لینک اوس چې دی نو دا ما شیر کړو تاسو ته میلاو شو چې زه تاسو ته وایم چې په 2 بجې به کلاس شروع کېږي او تاسو ته لینک میلاو شو
په 3 بجې باندې نو بیا خو هیڅ خوند ونه کړو د دې وجې نه به څه ټایم سینسیټیو وي ٹھیک شو ریس ټایپ ایڈوانټیجز آر آلموست ټیم پر سٹار نو چې څومره ایڈوانټیجز د سٹار دي هغه د د لپاره دي چې کیبل پکې لیس دي او د سٹار ټاپالوجي چې څومره موږ ګورو هغه ټول دي خو دا د سٹار نه علاوه په دې کې ایکسترا دي چې دې کې سیکنډري هب دي نو سیوا پکې کنیکټ کېدلی شي په دې کې موږ پریارټي ورکولی شو او دا ټایم سینسیټیو کېدلی شي ٹھیک شو چې په یو سپیسیفیک 30 سیکنډ شو 30 ملي سیکنډ شو په دې کې پیکټ سینډ کول دي چې بیا په 30 کې سینډ کړي په 30 په لاره کې ټیم شي نو بیا به ډسکارډ کېږي هغه پیکټس بل ته رسي نه او نور چې څومره ایډوانټیجز دي دا به د خپلې کومې چې د سټارونه هغه ټول د دې دي ٹھیک شو بس دغه پسې وګورئ بس ټاپالوجي څه شی ده نو بس ټاپالوجي کې زموږ سره مین هبي مین یو وایري او د دې یو اینډ دا اینډ ټیک شو کیبل اینډ شو او دا د کیبل بل اینډ شو په دې کې به موږ څه چل کوو ډیټا کمپیوټر به کنیکټ کوو یو کمپیوټر بل کمپیوټر دا کمپیوټر به په دې کې موږ څه کوو ټیپ کوو ټیپ څه مطلب دا په دې کې انزرټ کوو لکه داسې انداز کې به انزرټ کېږي اصل کې په دې کې به یو ډرابیک دا موږ وایو چې په دې کې دا انزرشن ګراني دا یو کیبل دی نو په دې کې به دا داسې نوکه غونته کې به یې نو دا په دې کې څه کېږي کنیکټ کېږي داشانتې دا په دې کې داسې کېږي کنیکټ کېږي نو دا د سره کنیکټ شو دا د سره کنیکټ شو دا یو مین چې دې ته وایي بیک بون دا د یو قسم بیک بون دی او دا د دې په منځ کې لاین دی اوس ګوره که دا ډیټا سینډ کوي دته نو دا ډیټا به داسې راشي بیا به داسې ځي او دته به میلاو شي نو دا د سیکیورټي په دې کې ښه نه ځکه چې دا به دلته هم راځي دا به دلته هم راځي نو دا به هم کراس کي دا به هم کراس کي और ये क्या करेगा इसको एक्सेप्ट करेगा सो दिस इज कॉल्ड बस टपल तो ड्रॉप अ लाइन एंड टेप इसमें आप एक टेप यूज करेंगे और लाइन ठीक है दस शो यो टेप हो यो लाइन है ना दा टेप दे दा लाइन چې ټیپ د سنې نو نشي کنیکټ کولی لاین در سره تار در سره خو ټیپ به ولا مست پکاري نو دله به مختلف ټیپس ورکړي اوس دلته بل ډیوایس کنیکټ کړي یو به ټیپ ولګي یو به لاین ولګي ډراپ لاین ان کنیکشن بټوین ډیوایس اینڈ د مین کیبل لاین څه جوړ کوي د کیبل د بیک بون د په منځ کې کمیونیکیشن کوي ټیپ څه کوي ټیپ از د کنیکټر دا کنیکټر دی چې دا څه کوي دا د په منځ کې کنیکشن کوي specify into the main cable the splices into the main cable دا د سره چې کوم جوړ ورکړي د دې جوړ د پاره دا د سره کوم جوړاواله جوړندې لپاره به ټیپ یوز کړي او دا وایر څه کار کوي دا د بیک بون سره کمیونیکیشن کوي signal degrades as it travel چې سیګنل پکې څومره ځینو دا به ډیګریډ کیږي ډیګریډ څه مطلب خرابېږي به ځکه چې ریپیټرز خو پکې نشته کنه چې ټیکيږي بلکې خو ریپیټر هم وو ډیسټنس بټوین دوز ټیپ چې کله ډیسټنس پکې سیوای نو دا به څه کېږي سیګنل به ډیګریډ کیږي ایڈوانټیجز څه دي ایزی ټو انسټال آسان دی بس یو غټ کیبل د دې لپاره میلاوي کې ټیپ هم میلاوي کې تارونه په اسانه باندې جوړیږي لیس کیبل دینګ مش سٹار انټری کیبل ته پکې دومره شو یو غټ کیبل دی بس هغه دغه سره کنیکټ کوونه کیبلینګ پکې دومره کم دی the difference between star cabling and bus cabling disadvantages are چې difficult to add new devices چې new device add کړي نو دا ټیپ به پکې لګي او دا نو دا لګ ګران ٹھیک شو no fault isolation په دې کې د فالټ پته نه لګي ٹھیک شو او یو دارش په فالټ چته دلته راځي لکه دلته فالټ راځي نو زه دا خو به دا ډیوایس ډیسکنیکټ شي ٹھیک شو او که دا فالټ دلته راځي نو بیا به ټوله ډیټا ډیسکنیکټ نو مطلب دا چې په بیک بون کې فالټ راشي نقصان کوي او چې کله په دلته راشي نو بیا به دومره نقصان نه کوي نو یو پکې فالټ موږ په اسانه باندې نشو فایند کولی سیریز لاین د سر نو د یو کې مسله لګا راشي حاجی ولې څه مسله رااله اواز کلیر و ټولو ته ګورنه څه مسله ده پکې क्लियर है सर आवाज क्लियर है सर ठीक है सर जी तो नेक्स्ट आपके साथ है रिंग टोपोलॉजी तो रिंग टोपोलॉजी क्या है कि आपके साथ एक ने एक रिंग बना दिया रिंग का मतलब है एक सर्कल दिस इज कॉल्ड रिंग टोपोलॉजी इसमें
एक जो टू एडजेसेंट है इसके दरमियान क्या होगा, डायरेक्टली कनेक्शन होगा। जो डायरेक्टली एडजेसेंट है इसमें ये इसके साथ कनेक्टेड है तो डायरेक्टली, ये इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट, ये इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट, ये इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट, लेकिन ये इसके साथ पॉइंट टू पॉइंट नहीं है। तो जो इसके लेफ्ट साइड पे जो राइट साइड पे ये पॉइंट टू पॉइंट कनेक्टेड है, लेकिन इसके अलावा जितनी भी है वो आपके साथ पॉइंट टू पॉइंट कनेक्टेड है। तो इसने एक सर्कल बनाया, इसको कहते हैं रिंग। अभी जो रिंग टोपोलॉजी है इसमें ड्रॉबैक ये है कि अगर ये लिंक खत्म हो गया तो फिर आपके साथ क्या हो जाएगा, कम्युनिकेशन इफेक्ट करेगा। ठीक है, इसी तरह ځکه چې دا ټول پات کله چې کلوز وي دا به کېږي، صحیح ده. چې موږ داسې پات واخلو چې د ډیټا پلان دا به داسې روټ په فالو کوي، داسې به راځي کلاک وایز سپوز. ٹھیک شو، نو چې دا شي نو کلاک وایز. اوس که دا شو نو دا خو به بیا دته میلاو شي، خو اوورال که ځي نو بیا به نقصان کوي. نو په دې کې به زموږ سره دغه مسله راشي. ګورئ each device has point to point dedicated link. د هر یو ډیوایس په منځ کې به point to point on either side، لیفت سایډ ته او رایټ سایډ ته دواړو طرف ته څه point to point connection. A signal is passed in the ring in one direction. خو دا یو کمال دی پکې چې په یو ډایرکشن کې به سیګنل پاس کیږي، داسې نه چې په دواړو ډایرکشن کې به راځي. ٹھیک شو. each device has repeater incorporated. هر یو څه به repeaters موجود دي چې هغه به ورته څه کوي، ریپیټ کوي به. لکه سیګنل راشي که نه، لکه داسې دا موږ په دې ډایرکشن کې واخیسته سپوز داسې، نو چې دا ډیټا دلته سینډ کې دلته، نو دلته به ریپیټ دا اصل کې یو بیهیو لایک ریپیټر، نو دا به داسې دغه څه کې ریجنریټ کې دلته بیا راولېږي، دا بیا ریپیټ کړي، بیا ریپیټ کړي، د دې ډیټا دلته به میلاو شي. ٹھیک شو. خو یو ډایرکشن به همیشه لپاره پاتې کېږي، داسې نه چې دا ډیټا داسې هم لېږلی شي داسې هم لېږلی شي، نه، دا یو پات دې واخیستو دا به ته په سپیسیفای کوې چې دا ډایرکشن دی کلاک وایز یا انټي کلاک وایز، نو بیا به هغه شان. لکه مطلب دا یو پکې نقصان دا دی چې ګوره ته دا ډایرکټ هم راتلی شو او اوس ته په غټه لار راځي. ٹھیک شو. خپل پروتوکولز دي سره او ماغه پروتوکول یو لاین باندې بالکل. each device has repeater. when device received a signal نو دا به چک کوي چې دا زما خو نه دی، که چېرته د دې نو پروسس به کړي، که چېرته نه وي نو بیا به یې ریجنریټ کوي او واپس به یې سینډ کوي. advantage of the ring topology: so easy to install, simple path isolation. Generally the signal is circulating. generally سموسه signal circulate کیږي. if one device does not receive signal، په یو ډیوایس سیګنل نه ریسیو کوي، مطلب دا چې دینه مخکې چې کوم لینک دی هغه خراب دی، هغه به ټیک کړو. ډیس ایډوانټیج دا چې دا یونی ډایرکشنل دی، چې یونی ډایرکشنل دی نو کله کله به ته یو تا ته به نږدې او ته به ورته په غټه لار راتاوي. can be solved by using، لکه د دې مثال داسې وي که نه، لکه په سوچ وکړئ کله کله مونږ په دې ګوګل ارت باندې ګوګل میپ باندې یا دا راوټ معلوم کړو که نه. زه اوس فار ایگزامپل د دې ځای کې نه زما سپوز ډي سی آفس ته، نو هغه به ماته یو روټ راکړي داسې، نو مې بي چې د هغه نه خاصان روټ ګیوني، خو مونږ ته به هغه ګوګل میپ کې چې کوم روټ ګیوني مونږ خو به په هغه ځکه چې ماته خو نه دی معلوم که نه. نو دغه شانتې په دې کې مې دغه ډیوایس به ورته کېته نږدې او هغه به څه شي میلاو شي. مونږ یو ځل زما یو ملګری مونږ په پېښور کې تلو د نمل یونیورسټۍ برانچ ته، نو په هغه کې هغه ته ما ویل ګوګل میپ کولاو که اوس به دې ورسم، نو هغه ګوګل میپ کولاو کړو، نو هغه کې لاره خوله بس ورسېدو. چې راتلو ما ته ویل زه اوس به دې په اسانه راولم، اوس ما ته معلوم ده. نو بیا مونږ ته هغه مونږ ته ډېر نږدې و، بس چې پوره تاو راتاو شو. نو دا ده چې دلته دی د دې نه علاوه اوس هایبریډ ټاپالوجي. نو د ټولو نه ښه ټاپالوجي هایبریډ ده. لکه فار ایگزامپل یو کس دی هغه ته بس ټاپالوجي اسانه ده، نو هغه د بس خیر دی جوړه کړي. یو سیستم دی چې په هغه کې د رنګ اسانه دی، نو رنګ دی جوړه کړي. یو کې سټار اسانه ده، هغه د سټار جوړه کړي، خو دا ټول یو بل سره کنیکټ کړي په یو مین هب باندې. دس از کالډ هایبریډ. ګوره چې کله سټار را یو ځای کړي نو هغه نه بټري جوړېده. اوس دلته دا یو بس ده، یو رنګ ده او یو څه شی ده سټار ده، او دا ټولو د ده سره کنیکټ. دس از کالډ هایبریډ. دته څه ویل کېږي؟ هایبریډ ټاپالوجي. څه کوې لکه مونږ دلته مونځ کوي، دلته زه نه
د دې اوسه مسله ده نو دلته راله د کینې ښه خولې نه اواز ونځي خولې نه اواز ووت نه یم خیر نشته لکه پیره ماته د کالو کو خدای دې پنه کا کنو مونږ دې پکې شرمولو تا हेलो साइलेंट प्लीज। सो ट्रांसमिशन मोड अभी तक हमने पढ़ लिया कि कैसे कम्युनिकेशन करेंगी, फिर इसके लिए नेटवर्क कैसे बना देंगी। इसमें दो चीज़ें बाकी है, एक करेंगे और एक नेक्स्ट क्लास में हो जाएगा कि ट्रांसमिशन मोड्स। ट्रांसमिशन मोड्स का क्या मतलब है कि एक आपके साथ रिसीवर है, एक सेंडर है, तो एक दूसरे के साथ कैसे कम्युनिकेशन करते हैं। इसमें एक है सिंप्लेक्स। सिंप्लेक्स का मतलब है कि जस्ट एक सेंड करेगा और दूसरा रिसीव करेगा, और वो सेंड नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल आपने टीवी लगा दिया, ठीक है, तो टीवी पे आप क्या करते हैं, कोई स्पोर्ट्स लगाते हैं तो क्या करते हैं, वहाँ से चैनल सेंड करते हैं और ये रिसीव करते हैं। इस तरह नहीं कि आप वहाँ यहाँ से भी कोई आप क्या करें, उसको आवाज़ लगा दे कि बस का शाबाश चकदी वाला ज़बरदस्त, तो आप नहीं कह सकती। क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, दिस इज सिंप्लेक्स, ये एक तरफ से कम्युनिकेशन करती है। दूसरा है हाफ डुप्लेक्स। हाफ डुप्लेक्स का मतलब ये होता है कि दोनों तरफ कम्युनिकेशन होती है, लेकिन इसके लिए क्या करेगा, एक ही टाइम आपके साथ एक सेंड करेगा, दूसरा रिसीव करेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे साथ इधर जो वायरलेस है, वायरलेस का मतलब ये है कि ये हमारे साथ जो वायरलेस सिस्टम इधर कनेक्टेड है, जो सिक्योरिटी वालों के साथ है, वो क्या करते हैं, इसमें एक बटन होता है, वो स्विच को आप जब क्लोज करी तो आप कह सकते हैं कि अलग का गेट तराशा نو چې بیا هغه ته انسر درکوي، نو هغه به بټن سویچ به کلوز کړي، نو هغه به وایي اوکې. نو ایټ ا ټایم څه کېږي، یو سینډینګ کوي نو بل ریسیوینګ کوي، دې ته وایي هاف ډوپلیکس. او فول ډوپلیکس دې ته وایي چې لکه دواړه پکې ایټ ا ټایم سینډینګ کولی شي، ریسیوینګ، لکه اوس زموږ کمیونیکیشن چې دا فول ډوپلیکس دی. په دې کې اوس زم لګیا یم، نو تاسو هم پکې لګیا یې، اوازونه پکې راځي، نو بیا پکې تاسو هم هلکه لږ چپ شئ، نو زه تاسو په کنټرول کړم په خپله باندې، خو مطلب دا چې تاسو هم ډیټا سینډ کولی شئ، موږ هم ډیټا سینډ کوو. دیس از کالډ فول ډوپلیکس. سیمپلیکس چې یو سند کوي بل ریسیو کوي. هاف ډوپلیکس چې یو سند کوي بل ریسیو کوي، خو هغه بیا بل یو سند کوي دا بل ریسیو کوي، خو په یو ټایم کېږي. فول ډوپلیکس دا دی چې یو سند کوي بل ریسیو کوي، او هغه دواړه په خپل منځ کې څه کوي، کار کوي. ٹھیک شو؟ نو دا زموږ سره دا به ووایي نه، دا پسې تاسو لږ سټډي کوئ د فول ډوپلیکس پورې. د دې نه بعد چې کوم دا پورشن د کیټګریز دا به په نیکسټ کلاس کې وایو. صحیح شو؟ لین مین وین. جی وایا. اوکے سر. ओके सर. Any question? Yes sir. No, sir sir. the half Sir, the half lecture is share kai sir. لیکچر شیر کوو، زه به ترې سکرین شاټ والم. ووایه څنګه ضیاء الحق صاد څه ویلو؟ sir half ولا ګوره یو دی سیمپلیکس. سیمپلیکس مطلب دا دی چې یو به سینډ کوي بل به صرف ریسیوینګ کوي، لکه ټي وي شو. هاف ډوپلیکس مطلب دا دی چې دا یو به سینډ کولی هم شي، ریسیو کولی به شي، خو ایټ ا ټایم به دواړه کارونه نشي کولی. لکه په اگزامپل زه سینډینګ کوم، نو زه به جست سینډینګ کوم، په دغه ټایم کې زه بیا ریسیوینګ نشم کولی. هغه ریسیور به په هغه ټایم کې ریسیوینګ کوي، خو سینډینګ نشي کولی. بیا به دویم ټرن داسې چې هغه به سینډینګ کوي، زه به ریسیو کوم، دې ته وایي هاف ډوپلیکس. لکه تاسو ما ویل کړم چې دا زموږ سره کوم وایرلیس سیټونه دي په دې یونیورسټۍ کې، نو په دې کې موږ څه چل کوو، په دې کې موږ داسې شی وکړو که نه، چې په دې کې موږ داسې شی وکړو پیره، چې یوه سویچ پکې چې هغه کلیک کړو نو د بل ته خبره کولی شو، ادروایز چې دی نو موږ خبره نشو کولی، نو دې ته ویلی کېږي سیمپلیکس. او فول ډوپلیکس زموږ د موبایل دی، په دې کې یو هم خبره کوي بل هم خبره کوي، بل ته زما واوره ته زما واوره، که نه نو د دواړو خبرې ایټ ا ټایم ځي راځي که نه، نو دا دواړه کمیونیکیشن کولی شي، دې ته ویلی کېږي فول ډوپلیکس. ٹھیک شو؟ اوکے ٹھیک شو سر. Any question?